देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादिम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5वां बाब 43 आयत से बाब के आखिर तक। खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मी बरसाता है। क्योंकि अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर है, क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा नहीं करते? और अगर तुम फ़कत अपने भाइयों ही को सलाम करो तो क्या ज़्यादा करते हो? क्या गैर कौमों के लोग भी ऐसा नहीं करते? बस चाहिए कि तुम कामल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामल है। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे कि शरा के आलमों और फरीसियों की जो टीचिंग है, तालीम है, वो क्या है और यीशु मसीह की तालीम क्या है। हम दोनों के बारे में सीखते हैं और फिर हम चूँकि खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार हैं तो फिर हम पर फ़र्ज़ बनता है कि हम यीशु मसीह की तालीम की पैरवी करें। खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। बाइबल मुकद्दस में अगर आप पढ़ते हैं अहबार की किताब 19 बाब 18 आयत में, तो खुदा का कलाम हमें अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखने का हुक्म देता है। और बाइबल मुकद्दस पुराने अहदनामा में भी दुश्मन से नफ़रत का हुक्म नहीं देती है। ये अलग बात है कि बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामा में खुदा अपने लोगों को उन लोगों से दूर रहने का हुक्म देता है जो उनके ईमान को ख़राब कर सकते हैं। तो इससे शरह के आलमों ने और फरीसियों ने भी उन्होंने इससे ये कंसेप्ट निकाल लिया कि वो दुश्मनों से क्या करें, नफ़रत करें। लेकिन बाइबल मुकद्दस पुराने अहदनामा में भी ये हुक्म नहीं देती है। तो इसलिए मसीह खुदावंद ने कहा कि तुम सुन चुके हो, यानी आप शरा के आलमों और फरीसियों की तालीम सुन चुके हो। उनकी तालीम ये है, उनकी टीचिंग ये है कि आप अपने पड़ोसी से तो मोहब्बत रखें और दुश्मन से नफ़रत करें। और पड़ोसी के लिए भी उनका जो कंसेप्ट है कि पड़ोसी कौन है, वो भी एक अजीब कंसेप्ट है। जबकि यीशु मसीह ने इस कंसेप्ट को, इस नज़रिए को वाज़िया किया जब यीशु मसीह ने वो एक कहानी सुनाई कि जो नीडी पर्सन है उसे डाकुओं ने मारा और बदमुआ छोड़ दिया। तो वहाँ एक लावी गुज़रा, काहिन गुज़रा और एक सामरी गुज़रा और उसने उसकी ट्रीटमेंट की और ये है जो है वो अच्छा पड़ोसी है। तो याद रखें कि बाइबल मुकद्दस में उनका जो ये तसव्वुर भी है वो भी वाज़िया और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक नहीं था। अब यीशु मसीह की तालीम क्या है? कि मसीह खुदावंद की तालीम यह है कि लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ। पहली बात तो वाज़िया बाअख्तियार तरीके से मसीह खुदावंद कहते हैं कि मैं तुमसे ये कहता हूँ। शरा के आलम और फरीसी कहते हैं कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखो और दुश्मनों से अदावत, लेकिन मैं तुम्हारा निजात दहिंदा
तुम्हारा उस्ताद ये हुक्म देता हूं कि तुम दुश्मनों से क्या करो, मोहब्बत करो। और आज इसी पर हम खुदा के कलाम को सीखेंगे कि ये तालीम किसकी तालीम है? खुदा यीशु मसीह की तालीम। दुनिया के लोग ये इस तालीम पर अमल नहीं कर सकते हैं, ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि नस्ल आदम से जब आदम और हवा ने गुनाह किया तो उसकी नस्ल से ये मुमकिन नहीं है कि वो दुश्मन से लव करे। जब हम खुदा यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं और हम खुदा की बेटियां और बेटे बन जाते हैं, तो खुदा का पाक रूह हमारे अंदर काम करता है, तो फिर हम नए मखलूक बन जाते हैं। तो नया मखलूक ये काम कर सकता है कि अपने दुश्मन से क्या कर सकता है? मोहब्बत कर सकता है, क्योंकि ये ताकत खुदा का पाक रूह देता है। नए मखलूक को ये ताकत है उसके अंदर कि वो दुश्मन से मोहब्बत कर सके। और यही वजह है यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुमसे कहता हूं। यीशु मसीह अपने पैरोकारों को हुक्म देते हैं कि शरा के आलम और फरीसी कहते हैं कि अपने दुश्मनों से नफरत करो, लेकिन मैं कहता हूं अपने दुश्मनों से भी क्या करो? मोहब्बत करो। पहली बात तो ये लफ्ज़ सुनकर हम चौंक जाते हैं। अब सोचते हैं ये कैसे मुमकिन है, ये तो गैर फितरी बात है। हाँ, नस्ल आदम के लिए गैर फितरी बात है, लेकिन जो यीशु मसीह के पैरोकार हैं, चूँकि उनकी फितरत चेंज हो गई है, खुदा के पाक रूह की मदद से वो अब दुश्मनों से मोहब्बत कर सकते हैं। और ये किसकी तालीम है? ज़रा ज़ोर से बोले, किसकी तालीम है? खुदा यीशु मसीह की। अब दूसरा सवाल ये है कि कैसे मोहब्बत करें। आप सब सोचेंगे कि हम कैसे मोहब्बत करें, और इसके लिए मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 6 बाब 27 और 28 आयत तरीका बताती है कि हम कैसे दुश्मनों से मोहब्बत करें। यहाँ खुदा के कलाम में 27 और 28 आयत में लिखा है, 6 बाब की लेकिन मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और जो तुमसे अदावत रखते हैं उनका भला करो, डू गुड। यानी दुश्मनों से जो अमली मोहब्बत है वो किस तरह करें कि हम उनका भला करें, नेकी करें। दुश्मन यकीनन आपके साथ बदी करेगा, लेकिन आप कैसे उससे मोहब्बत रख सकते हैं? उसकी बदी के बदले नेकी करें, पहली बात। दूसरी बात कि ये खुदा के कलाम में आगे लिखा है कि जो तुम पर लानत करते हैं उनके लिए बरकत चाहो। दुश्मन आप पर क्या करेगा? लानत करेगा, तो आप क्या करें? आप भी लानत करें? नहीं, आप उससे मोहब्बत करके उसके लिए बरकत चाहें। तीसरी बात, जो तुम्हारी तहकीर करें उनके लिए क्या करो? दुआ करो। पहली बात नेकी करो, दूसरी बात बरकत चाहो, तीसरी बात प्रे, उनके लिए दुआ करो। भाई हम इस पर ज़रा थोड़ा सा सीखें कि हम अमली तौर पर दुश्मनों से कैसे मोहब्बत कर सकते हैं। तो खुदा का कलाम मेरे और आपके लिए है कि जब हम नए सिरे से पैदा हो गए हैं, हम यीशु मसीह के पैरोकार हैं, तो हम अपने दुश्मनों से भी मोहब्बत कर सकते हैं। और वो इस तरह कर सकते हैं कि कोई बदी करे और हम क्या करें? नेकी करें। और इसका आगाज़ आप अपने घर के अंदर से देखें। आपके घर के अंदर सगी बहन, सगा भाई, घर के अंदर अफराद दुश्मन होंगे आपके, जो आपसे नफरत करते होंगे, जो आपके खिलाफ काम करते होंगे, और आपको एक घुटन होती है उस घर के अंदर रहते हुए।
اگر آپ باحثیت مسیحی ہیں، یسوع مسیح کے پیروکار ہیں، تو آپ کا کام یہ ہے کہ جو گھر کے اندر بھی شخص آپ سے دشمنی کرتا ہے، عداوت کرتا ہے، حسد کرتا ہے، آپ کے ساتھ بدی کرتا ہے، تو آپ باحثیت مسیحی کیا کریں؟ ذرا زور سے بولے، کیا کریں؟ اے دم نکل گیا، کیا کریں؟ نیکی کریں۔ یہ عملی محبت، کیا کریں؟ ڈو گڈ، نیکی کریں۔ جو شخص آپ سے بدی کرتا ہے، آپ اس کے ساتھ نیکی کریں۔ تو اس کے کئی طریقے ہیں نیکی کرنے کے۔ میں صبح بائبل اسٹڈی میں بتا رہا تھا کہ اگر بچے ہیں اسکول میں تو بعض بچوں کی مائیں لنچ دیتی ہیں، بعض کی بھول جاتی ہیں یا بعض کا نہیں ہوتا ہے، تو ایک بچہ آپ سے دشمنی کرتا ہے، لیکن آپ نے کی یوں کر سکتے ہیں کہ اگر اس کے پاس لنچ نہیں ہے تو آپ اپنا وہ ڈبہ کھولیں اور آپ اس کو پیش کریں کہ آپ اس لنچ میں سے آپ ہی لے لیں۔ تو یہ آپ نے اس کے ساتھ کیا کی؟ ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیں، نیکی کی ہے، کیونکہ وہ شخص کو بدی کرتا ہے، آپ کے ساتھ مخالفت کرتا ہے، لیکن اس وقت وہ بھوکا ہے اور چونکہ آپ کے پاس لنچ ہے تو آپ آدھا اس کو دے دیں، تو یہ آپ نے کیا کی ہے؟ نیکی کی۔ ہو سکتا ہے گارا آگے ماں اس کی پھینٹی لگائے، اس کو کیوں دیا تم نے؟ ایسی مائیں بھی ہوتی ہیں، وہ بچے کی پھینٹی لگاتی ہیں، کیوں شیئر کیا یہ تم نے؟ لیکن خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے، جو یسوع مسیح اپنے پیروکاروں کو کہتے ہیں تم دشمنوں سے کیا کرو؟ محبت کرو۔ اور عملی محبت میں یہ ہے کہ دشمن بدی کرے تم اس کے ساتھ کیا کرو؟ نیکی کرو، اور نیکی کر کے یوں محبت کرو۔ پھر دشمن آپ پر لعن طعن کرتا ہے، لیکن آپ لعن طعن کی بجائے آپ اس کے لیے برکت چاہو۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے، یسوع مسیح کہہ رہا ہے۔ اور پھر دعا کرو، اور جب آپ محبت کرتے ہیں تو پھر آپ اس شخص کے گناہ معاف کر دیتے، کرا دیتے، خدا سے شفاعت کرتے، خدا یہ اس کا گناہ جو اس نے میرے لیے کیا معاف کر دے۔ یہ محبت کا ثبوت ہے۔ اور آج میرے اور آپ کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو چیک کریں کہ ہم واقعی یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے کی تعلیم جو ہے وہ دنیا کے لیے حیران کن ہے، اور شاید دنیا یہ سوچتی ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے۔ ہاں، یہ ان لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہے، لیکن وہ لوگ جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے ان کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ اپنے دشمنوں سے عملی محبت کر سکے، وہ بدی کریں اور آپ کیا کریں؟ نیکی کریں۔ وہ لعنت کرے، آپ کیا کریں؟ برکت دیں۔ وہ آپ کو ستائیں، آپ کیا کریں؟ دعا کریں۔ اب میں آپ کے ہاتھ اٹھوا کر آپ کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتا، اپنے آپ سے سوال کریں، کیا ایسا کرتے ہیں آپ؟ اب محلے اور برادری کے دشمن تو دور کی بات ہے، وہ تو آپ کی لسٹ ہو سکتا ہے بہت بڑی ہو، وہ گھر کے اندر لسٹ دیکھیں، ساس بہو کو دیکھیں، دشمن، کدورت، نفرت، اور ایک دوسرے کا مقابلہ کرتے ہیں، سگی بہن کی دشمن، بھائی سگا سگے بھائی کا دشمن۔ یہ گھروں کے اندر اپنا راست بازی دیکھیں کہ ہم کتنے راست باز ہیں، یہ دیکھیں کہ ہمارے اندر کتنی کدورت ہے۔ ہم باہر کے دشمنوں سے کیا محبت کریں گے؟ ہم اپنے گھر کے اندر جو دشمن ہیں ان سے محبت کرنے میں ناکام ہیں، اور ہم باہر دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بہت بڑے
خاص قسم کے کیا ہیں؟ مسیحی ہیں، جبکہ ہمارے اندر کدورت اور نفرت بھری ہوئی ہے۔ خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے کہ آج ہم چیک کریں، یسوع مسیح دنیا کو نہیں کہہ رہا، اپنے پیروکاروں کو کہہ رہا ہے، کیونکہ دنیا کے لیے ممکن نہیں ہے۔ جو یسوع مسیح کے پیروکار ہیں ان کے لیے ممکن ہے، کیونکہ خدا کا پاک روح ان کو طاقت دیتا ہے کہ وہ اپنے دشمنوں سے عملی طور پر کیا کر سکتے ہیں؟ محبت کر سکتے ہیں۔ اور اس کا پہلا طریقہ ہے کہ نیکی کریں۔ آپ دیکھیں کبھی کبھی لوگ بدی کرتے ہیں نا، تو آپ ڈرتے ہوئے بدی کرنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ میں مر جاؤں گا، میں بائبل میں لکھا ہے کہ تو بدی کے عوض بدی نہ کر، خداوند کی آس رکھ، وہ تجھے بچائے گا۔ اگر لوگ آپ کے ساتھ بدی کرتے ہیں، آپ بدی نہ کریں، خدا آپ کی حفاظت کرے گا، آپ نیکی کریں۔ اور آپ برکت چاہیں۔ کتنی دفعہ ہم لانتے گھر کے لوگوں کے لیے لانتے کرتے، بہن بھائی پر لانتے کرتی ہے، بھائی بہنوں پر لانتے کرتا ہے، 20 گھنٹے بائبلیں پڑھتے ہیں، دعائیں 6 گھنٹے کرتے ہیں۔ یہ کیا، میں کیا کہوں لفظ، کہ شیطان نے ہمیں پاگل بنا دیا ہے۔ ہم ان شرع کے عالموں اور فریسیوں کی طرح بن گئے ہیں، لیکن ہماری عملی زندگی ناکام ہے۔ ہم گھر میں جو دشمن ہیں ان سے محبت کرنے میں ناکام ہیں، ہم باہر کیا محبت کریں گے؟ تو آئیں آج میں اور آپ غور کریں۔ پہلی بات کہ بدی کے عوض کیا کریں؟ زور سے بولیں، کیا کریں؟ نیکی کریں۔ جب لوگ لعنت کریں تو ہم کیا کریں؟ برکت چاہیں۔ لعنت کرنے سے آپ کو کچھ فرق نہیں پڑے گا۔ کئی لوگ کہتے ہیں یہ بہن میرے بچوں کو گالیاں دے رہی تھی، تیرے بچوں کو یہ ہو جائے وہ، اور پھر وہ بھی کہتی ہے تیرے سارے نہیں ہو جائے، میرا تو ایک ہے، تیرے سارے ہی مر جائے، اس طرح کی۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ ہائے اس نے یہ میں نے ایک دفعہ اس طرح بہنیں لڑ رہی تھی تو وہ گالیاں دے دی، کہتی پر سب کو میرے بچوں کو گالا کر دی، تو میں میرے بچوں کو گالا کر۔ تیری گالیوں سے میرے بچوں کی صحت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، نکالو گالیاں۔ آپ بولو کہ میرے بچے زندہ نہ رہے، آپ کے کہنے پر تھوڑی ایسا ہوگا۔ یہ شیطان نے ہمارے اوپر خوف طاری کر دیا ہے۔ بلعام لعنت کر رہا تھا، لیکن خدا نے فرمایا کہ میں نے بلعام کی لعنت کو برکت میں بدل دیا۔ خدا کسی کی لعنت کو برکت میں بدلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جو لعنت دیتا ہے اس کی لعنت کو بھی خدا برکت میں بدل سکتا ہے۔ لہذا آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں کہ کوئی آپ پر لعنت کرے، آپ کے بچوں پر لعنت کرے، آپ اس کے لیے، اس کے بچوں کے لیے کیا چاہیں؟ برکت چاہیں، کیونکہ پوری دنیا میں یہ تعلیم آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی، اور نہ ہی نسل آدم سے جو آدمی ہے اس پر عمل بھی نہیں کر سکتا ہے۔ یہ صرف ان کو شرف حاصل ہے جو نئے سرے سے پیدا ہو گئے ہیں۔ وہ اسی لیے مخلوق ہوئے ہیں کہ دشمنوں سے بھی محبت کریں۔ اور آج سے آپ پریکٹیکل طور پر گھر سے شروع کریں، گھر کے اندر ادھر ادھر دیکھیں جو آپ کے دشمن ہیں، آپ ان کے لیے نیکی کریں۔ وہ بدی کریں، آپ نیکی کریں۔ وہ لعنت کریں، آپ برکت چاہیں۔ وہ ستائیں، آپ دعا کریں۔ اور بائبل مقدس میں اس کی ہمیں خوبصورت مثالیں ملتی ہیں۔ کلام مقدس میں اگر آپ خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ پیدائش کی کتاب اس کے 50 باب میں یوسف خوبصورت اس کی مثال ہے کہ وہ اپنے دشمنوں سے کیا کرتا ہے؟ محبت کرتا ہے۔ اور اس کے دشمن کون ہیں؟ بولے بھائی، اور کوئی غیر لوگ نہیں تھے۔ دشمن کون تھے؟ سگے، ہم جسے ریئل کہتے ہیں، ریئل پر سگے بھائی، خونی رشتہ، لیکن کیا تھے؟ دشمن۔
لیکن انہوں نے 13 سال اس کو رلایا. ان کے بیچنے کی وجہ سے وہ 13 سال دکھ اٹھاتا رہا، اور جب وہ دوسرے درجے کا حاکم بن گیا، اس کا باپ زندہ تھا، باپ کے مرنے کے بعد بھائی خوفزدہ ہو گئے کیونکہ انہوں نے اس کے ساتھ بدی کی تھی. لیکن وہ فرماتا ہے کہ تم نے تو میرے ساتھ برائی کی، پر خدا نے اس برائی سے بھلائی پیدا کر دی تاکہ بہت سارے لوگوں کی جان بچ جائے. یوسف اپنے دشمنوں سے کیا کرتا ہے؟ محبت کرتا ہے. اور آج کا یوسف، کئی لوگ کے نام ہوتے ہیں یوسف، لیکن ان کے اندر وہ خوبی نہیں ہے جو یوسف کے اندر تھی. پھر خدا کے کلام میں ہم یسوع مسیح کے بارے میں پڑھتے ہیں، مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل 23 باب 34 آیت میں کہ مسیح خداوند دشمنوں سے محبت کرتے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے ستایا، منہ پر تھوکا، لعن طعن کی، کہتے ہیں اے باپ ان کو معاف کر دے کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے. اور پھر اعمال کی کتاب 7 باب آخری آیات میں اسطفنس دشمنوں سے محبت کرتا ہے اور کہتا ہے خدا ان کا یہ گناہ جو میرے ساتھ کر رہے ہیں وہ ان کے ذمے نہ لگا. آج میرا اور آپ کا کیا حال ہے؟ ہم اپنے آپ کو مسیحی کہلاتے ہیں تو ان ایگزامپل کی پیروی کریں. آپ خدا کے کلام میں سے یہ جو نمونہ ہے اس کو لیں کہ جو لوگ آپ کے دشمن ہیں وہ باہر سے ہوں، وہ اندر سے ہوں، آپ ان سے محبت کریں. آپ پولس رسول کے بارے میں دیکھیں کہ رومیوں کے خط میں وہ کہتا ہے کہ نام باپ میرا دل برابر دکھتا رہتا ہے. وال خراب نہیں ہے دل کا. ان یہودیوں کے لیے وہ کہتا ہے کہ وہ بچ جائیں، درد ہے اس کے اندر. پھر خدا کے بندہ موسیٰ کے بارے میں دیکھے، جب خدا کہتا ہے میں پوری نسل کو مٹا دوں گا تو موسیٰ کہتا ہے نہیں خدا مجھے بھی مٹا ڈال. دشمنوں سے محبت ہے. اس کے اپنے سگے بہن بھائی بھی اس کے مخالف تھے لیکن وہ ان کو ہلاک کرنا نہیں چاہتا ہے. لیکن میں سوچتا ہوں آج خدا ہماری دعا سن لے تو پھر پادری صرف ایک ہی کام کریں، جنازہ ہی کریں بس، اور کوئی ان کے پاس کام نہ ہو، کیونکہ ہم تو دن سے شام تک لانتے ہی دیتے رہتے ہیں لوگوں. اس کے بچے مر جائیں، یہ فلانا مر جائے، فلانا یہ اس کی بکری مر جائے اس کا، تو یہ بے سلسلہ جنازوں کو ہی چلتا رہے گا. یہ شکر ہے کہ خدا نے ہمیں یہ اختیار نہیں دیا ہے. میرے عزیزو، آئیں آج میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں. صرف ایک لکیر فقیر جو ہوتے ہیں نا ایسے ہی وہ بس دعا کرتے رہیں، اپنے آپ کو راست باز سمجھتے رہیں اور بس سوچے سب ٹھیک ہے، تو اس خود فریبی سے نکلیں. چیک کریں اپنے آپ کو. دشمنوں سے محبت وہی کر سکتا ہے جو سچا مسیحی ہے. دوسرا شخص دشمنوں سے محبت کر نہیں سکتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ میں اور آپ اپنے آپ کو چیک کریں اور یہ دیکھیں کہ کیا میں واقعی دشمنوں سے محبت کرتا ہوں. اب گھر سے شروع کریں. ہو سکتا ہے آپ کا شوہر آپ کا دشمن ہو، آپ کے اندر اس کے لیے نفرت ہو، کدورت ہو، ساری زندگی آپ نے نفرت کی ہو، تو آج موقع ہے کہ اپنے گناہ سے معافی مانگیں. شوہر برا ہو، اس نے آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا ہو، لیکن کیا آپ نے بھی اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے؟ تو پھر آپ میں اور اس میں آپ خدا کے حضور اپنے آپ کو راست باز کس منہ سے ٹھہراتے ہیں؟ وہی کام جو اس نے کیا وہی کام آپ کر رہے ہیں. اس نے بے وفائی کی، آپ بھی بے وفائی کر رہے ہیں. آپ میں اس میں فرق یہ ہے کہ اگر اس نے آپ کو بدی کی ہے آپ کے ساتھ تو آپ نیکی کر کے بتائیں خدا کو کہ میں نیکی کر رہی ہوں. اس نے آپ پر لعنتیں کی ہیں تو آپ اسے برکت دے کر بتائیں خدا کو کہ میں واقعی دشمنوں سے محبت کرتی ہوں. اس نے آپ کو ستایا ہے تو آپ اس کے لیے دعا کر کے ثابت کریں
क्या आप यीशु मसीह के पैरोकार हैं? लेकिन आज ऐसा नहीं है। कई लोगों की बीवियां सताती हैं तो वो शौहर उसी तरह ये काम नहीं करते हैं, सारी जिंदगी ऐसे निकाल देते हैं नफरत और कदूरत में। हर शख्स से गलतियां होती हैं, कोई मुझ समेत कोई फरिश्ता नहीं है। अलमिया ये है कि ना हम एक दूसरे को माफ़ करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि खुदा का रूह हमारे अंदर काम नहीं करता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, मुकद्दस पतरस के ख़त में, हम भूल जाते हैं, लिखा है अगर मियाँ बीवी आपस में क्या हैं, नाराज़ हैं, तो उनकी दुआएं क्या होती हैं? वो आसमान पर जाती हैं, साड़ियाँ तोड़ जांदियाँ, क्योंकि हाँ तो सोचे ही नहीं जांदियाँ नहीं जांदियाँ। अब तो 6-6 महीने, साल 5-5 साल मियाँ बीवी की सुर नहीं है, कोई सलाम दुआ नहीं है, कोई मोहब्बत में उनका बैठना नहीं है, दुआएं मांगते रहते और अपने आप को फरिश्ते भी कहते। अब बताओ ऐसे घरों का क्या होगा? क्या अमली तौर पर हम कहाँ हैं? हमारे तो अपने घर दुरुस्त नहीं है, हम बाहर क्या मोहब्बत करेंगे दुश्मनों से? और जब मैं कई लोगों से मिलता हूं तो लोग मुझे कहते हैं, पर सब कई शौहर कहते हैं, भाई साहब आपको क्या पता कि मेरी बीवी ने क्या ज़्यादती की है? जो ख़वातीन है वो कहती है, पर सब आपको क्या पता? मैं कहा अच्छा जी मुझे तो नहीं पता, तो खुदा को तो सारा पता है कि अगर आपका शौहर दोस्त नहीं है तो आप कितनी रास्तबाज हैं। मुझे आज भी याद है, एक इलाके में एक औरत इबादत के बाद मुझसे मिलने आई, तो मुझे कहने लगी कि मेरे 7 भाई हैं, तो मेरा शौहर जो है वो शराब पीता है और मेरे साथ वफादार नहीं है, तो मैं सोचती थी अपने भाइयों को बुलाकर इसको ना पिटाई करवाऊँ। तो मैं अच्छा फिर आपसे लव करेगा? तो हंस पड़ी मैं क्या देखे आप, ये आपका दावा है कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता, वो शराब पीता है, वो होश में नहीं है, और एक बंदा होश में नहीं है, आप उससे मोहब्बत का क्या कर रहे हो? आप चाहते हो कि वो मोहब्बत करे, वो तो होश में ही नहीं है, तो आपका भी दिमाग दुरुस्त नहीं है। जो बंदा होश में नहीं है वो मोहब्बत क्या करेगा? तो मैंने कहा कभी आप अपनी पूरी ज़िंदगी में अपने शौहर के लिए दुआ की है कि खुदा मेरा शौहर होश में नहीं है? चूँकि ये मदहोश है, दिखने में आपको होश में लगता है लेकिन होश में नहीं है, तो तू इसे होश में ला ताकि ये अबदी हलाकत से बच जाए, और जब वो होश में आएगा खुदा का भी वफादार होगा, आपसे भी प्यार करेगा। तो मैंने कहा इसके लिए 1-2 रोज़ा रख लो, अपने आप को बदलो, शौहर को नहीं बदलो, आप अपने आप को बदलो। हमने सारी ज़िंदगी ठेका कराया दूसरों को बदलने के लिए, दुआ करते रहे खुदा इसको ठीक कर, खुदा कहते हैं अपने आप को ठीक कर, हम खुद ठीक नहीं हैं। और हमने सारी ज़िंदगी इसी खुद फरेबी में गुजार दी। कब तक हम दुख में, अज़ियत में ज़िंदगी गुजारते रहेंगे? आए सबसे गलतियां होती हैं, दिल से माफ़ कर दें, घर से शुरू करें। अगर बहन को कोई मसला है, बहन से मोहब्बत करें। कैसे करें? नेकी करें। अगर बहन बदी करती है तो वो क्या करे? बोलो ज़ोर से, क्या करे? और ज़ोर से बोलो, क्या करे? नेकी करे। और गालियाँ निकालती है, लान तान करती है, तो आप घर का घर बराबर और इजाफा नहीं, आप इजाफा करें लेकिन लानतों में नहीं करें। जितनी बार वो गालियां निकाले आप उसे बरकत दें, क्योंकि आप बुलाए ही बरकत के लिए गए हैं, लानत के लिए नहीं। और फिर जो सताते हैं हर रोज आपको, उनके लिए क्या करें? दुआ करें, ताकि आप खुदा की बेटियां और बेटे जाए। तो खुदा दे बच्चियां वाले काम करो, शैताना वाले काम। मसीह खुदावंद ने फरमाया, जब कहने लगे हम खुदा के फरजंद हैं, इब्राहिम के फरजंद हैं, मसीह खुदावंद ने कहा तुम अबलीस के फरजंद हो, क्योंकि तुम्हारे काम इब्राहिम जैसे नहीं है।
آج ہم اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے کاموں کو دیکھیں. کاش خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ کو فضل عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگی کا جائزہ لے سکیں. آمین. روحانی برکتوں کا سفر سیلیبریشن ٹی وی کے ساتھ 24 گھنٹے خداوند کے کلام، ورشپ اور خداوند کے کلام کی آگاہی. سیلیبریشن ٹی وی آپ کی روحانی ترقی کا ضامن. سیلیبریشن ٹی وی، دیکھتے رہیں سیلیبریشن ٹی وی. شکر کرتے ہیں آج کے کلام کے لیے. آج کا کلام میرے لیے اور تمام لوگوں کے لیے برکت کا باعث ہو. اسے قبول کرنے کی توفیق عنایت فرما. یسوع مسیح کے عظیم نام سے مانگتا ہوں، آمین.